Hello, my dear friends. I hope you are doing very well and preparing your exams in these chilly winters. So आज मैं आपको आपकी हेल्प करने जा रहा हूँ in the topic of economic reforms which is mentioned in the syllabus of various posts of under JKSSB. तो जानते हैं कि economic reforms क्या थे 1991 में जो आए. Economic reforms refer to the fundamental changes that were launched in 1991 with the plan of liberalizing the economy and for quickening its rate of economic growth. एक्चुअल में इसका मकसद था कि जो अगर हम सुपरफिशली देखें, अगर हम ऐसे कुल मिला के देखें तो इसका मकसद था कि इकॉनमी जो इंडियन इकॉनमी है उसकी रेट ऑफ ग्रोथ को बढ़ाना. द नरसिम्हा राव गवर्नमेंट in 1991 started the economic reforms in order to build internal and external faith in the Indian economy. So this was the motive of economic reforms. So what was the motive of this? The motive of this was it was intended at bringing in large cooperation of private sector in the growth method of Indian economy. Policy changes were proposed with regard to technology upgradation, industrial licensing, removal of restrictions on the private sector, foreign investments and foreign trade. The essential features of the economic reforms which are read under the three headers of liberalization, privatization and globalization. क्या हुआ था ऐसा कि इकोनॉमिक रिफॉर्म्स लाने पड़े, इतने वाइड रेंजिंग रिफॉर्म्स लाने पड़े जिन्होंने जिन रिफॉर्म्स ने इंडिया की इकोनॉमी को स्ट्रक्चरली जो है वो बदल के रख दिया. तो नीड इसलिए थी, सबसे पहला जो था वो था पुअर परफॉर्मेंस ऑफ इंडस्ट्रियल सेक्टर. पुअर परफॉर्मेंस ऑफ इंडस्ट्रियल सेक्टर, क्योंकि जो इंडिया के अपनी डोमेस्टिक इंडस्ट्री थी वो इतना अच्छा नहीं कर रही थी. इसका मतलब ये है कि जो भी डोमेस्टिक इंडस्ट्री से उतना ज़्यादा प्रॉफिट उनसे जनरेट नहीं हो पा रहा था और मैन्युफैक्चरिंग यानी प्रोडक्शन इतनी ज़्यादा नहीं हो पा रही थी. एक तो ये था. दूसरा एडवर्स बैलेंस ऑफ पेमेंट की क्राइसिस स्टार्ट हो गई. जैसे एनसीईआरटी ने क्या हुआ है, क्राइसिस इन द बैलेंस ऑफ पेमेंट्स लेड टू द इंट्रोडक्शन ऑफ इकोनॉमिक रिफॉर्म्स इन इंडिया. ये दूसरी वजह थी. अब बैलेंस ऑफ पेमेंट क्या होता है, देखिए ध्यान से सुनिए. इट इज़ अ सिस्टमैटिक रिकॉर्ड ऑफ ऑल इकोनॉमिक ट्रांजैक्शंस ऑफ ए कंट्री विद द रेस्ट ऑफ द वर्ल्ड ड्यूरिंग ए फाइनेंशियल ईयर. एक फाइनेंशियल ईयर में जितनी भी ट्रांजैक्शंस होती हैं एक कंट्री का दूसरे कंट्री के साथ, जितने भी एक ईयर तो नहीं, एक पीरियड हम बोल सकते हैं, यूजुअली एक ईयर होता है. जितनी भी ट्रांजैक्शंस होती हैं, लेन देन, ये सिर्फ लेन देन होता है एक कंट्रीज़ का दूसरी कंट्रीज़ के साथ, उसी सिस्टमेटिक रिकॉर्ड को बोलते हैं बैलेंस ऑफ पेमेंट. ये मेंटेन किया जाता है एज़ पर डबल एंट्री बुक कीपिंग, जैसे आपने जर्नल में पढ़ा होगा. तो हर एक ट्रांजैक्शन के लिए यहाँ पे एक अकाउंट बनता है, जो आप अच्छे से डिटेल में अकाउंटेंसी में पढ़ेंगे. तो सिंस द सम ऑफ ऑल डेबिट्स एंड क्रेडिट्स आर ऑलवेज इक्वल, जो भी एक डबल एंट्री बुक कीपिंग होती है, अगर हम एक डबल एंट्री बुक कीपिंग देखते हैं तो उसमें सम ऑफ ऑल डेबिट्स होते हैं. यहाँ से डेबिट साइड होता है, यहाँ से क्रेडिट साइड होता है. इनका सम और इनका सम लास्ट में इक्वल होता है. लेकिन बैलेंस ऑफ पेमेंट क्राइसिस में क्या हुआ था कि इंडिया का जो कर्ज़ा है वो बहुत ज़्यादा, यानी जो क्रेडिट साइड है वो ज़्यादा इंक्रीज़ हुआ था. उसी को हम बैलेंस ऑफ पेमेंट क्राइसिस बोलते हैं. तीसरी वजह, पहला तो मैंने बोला पुअर परफॉर्मेंस ऑफ इंडस्ट्रियल सेक्टर, यानी इंडस्ट्रियल सेक्टर जो इंडिया की थी, पहला इंडस्ट्रियल सेक्टर पुअर परफॉर्मेंस, वो अच्छा नहीं कर रही थी. दूसरा बीओपी क्राइसिस, याद रखिए ये थे काजेस, बीओपी क्राइसिस. अब तीसरा क्या था, तीसरा मैं बोलूँगा. तीसरा जो बड़ा काज था वो था राइज इन फिस्कल डेफिसिट. जो फिस्कल डेफिसिट है वो बहुत ज़्यादा इंक्रीज़ हुआ. फिस्कल डेफिसिट क्या होता है, देखिए गवर्नमेंट के पास जितनी भी इनकम होती है वो उससे एक्सपेंडिचर करती है, यानी खर्चा करती है.
جتنی بھی انکم ہوتی ہے ٹوٹل، جن کو ہم ریسیٹس بولتے ہیں، اکانومک فسکل پالیسی میں ہم ان کو ریسیٹس بولتے ہیں، اگر یہ ریسیٹس کم ہیں ایکسپینڈیچر سے، یعنی اگر ایکسپینڈیچر زیادہ ہے ریسیٹ سے، ٹوٹل ایکسپینڈیچر، اف ٹوٹل ایکسپینڈیچر exceeds the total receipts it leads to fiscal deficit. یاد رکھیے فسکل ڈیفیسٹ. اب انڈیا کا بھی فسکل ڈیفیسٹ جو ہے وہ بہت زیادہ انکریز کر چکا تھا. فسکل ڈیفیسٹ ایکچوئل میں یہ سارے جو اکانومک ریلیشنز ہیں انٹر کنیکٹڈ ہوتی ہیں. اور چوتھا جو کاز تھا وہ تھا انفلیشن زیادہ ہو گئی تھی. انفلیشن انکریز ہوئی تھی. انفلیشن سے کیا ہوتا ہے کہ اکانومی ڈیفینیٹلی چیزیں مہنگی ہوتی ہے. انفلیشن انکریز ہوا تھا. گلف وار ہوئی تھی. گلف وار دیکھیں گلف وار میں کیا ہوا. گلف وار سے کیا ہوا کہ انڈیا جو ہے وہ موسٹ آف دا جو کروڈ آئل ہے وہ امپورٹ کرتی ہے، یعنی انڈیا پروڈیوس نہیں کرتی ہے، امپورٹ کرتی ہے. اب کیا ہوا کہ گلف وار سے کروڈ آئل کے پرائسز ہے، کروڈ آئل کے پرائسز ہے وہ بہت زیادہ انکریز ہو گئے. کروڈ آئل کے پرائسز انکریز ہوئے. ریمیٹنسز یعنی جو بھی انڈینز باہر کماتے ہیں اور گھر بیچتے ہیں، جو بھی فارین انکم ہوتی ہے پبلک کی، اس کو ریمیٹنسز بولتے ہیں. یا انڈیا اگر فارین میں کماتا ہے تو اس کو ریمیٹنسز بھی بولتے ہیں. تو ریمیٹنسز بہت زیادہ ڈاؤن ہو گئے. ریمیٹنسز جب ریمیٹنسز ڈکریز ہوئے اور اس کے بعد کیا ہوا، اسی 1991 میں یو ایس ایس آر کا ڈس انٹیگریشن ہوا تھا. آپ جس کو ہم سوویٹ یونین بھی بولتے ہیں. سوویٹ یونین کا ڈس انٹیگریشن ہوا تھا انٹو 15 کنٹریز. اب اس سے ہمارا کیا رشتہ تھا؟ جو سوویٹ یونین کا اگر ڈس انٹیگریشن ہوا تھا تو ہماری اکانومی کے پہ کیوں امپیکٹ پڑا؟ کیونکہ انڈیا کا جو 25% ٹریڈ تھا وہ یو ایس آر سے تھا. اب یو ایس آر جب ڈس انٹیگریٹ ہو گیا تو اس سے کیا ہوا کہ جو ہمارا ٹریڈ تھا، انڈیا کا ٹریڈ تھا، وہ بہت زیادہ امپیکٹ کر چکا تھا. اب اب ہم ڈیٹیل میں دیکھتے ہیں کہ ایکچوئل میں یہ اکانومک ریفارمز ہے کیا. ان کو ایکچوئل میں 3 ہیڈز میں ہم پڑھتے ہیں، جن کو ہم بولتے ہیں لبرلائزیشن، پرائیویٹائزیشن اینڈ گلوبلائزیشن. یعنی اکانومک ریفارمز کو ہم شارٹ میں LPG ریفارمز بھی بولتے ہیں. LPG ریفارمز تو انڈر 3 ہیڈز دیز آر اسٹڈیڈ. اب دیکھتے ہیں کہ اس کا بیک گراؤنڈ کیا تھا. دیکھیں، جب ایٹ دا ایو آف دا انڈیپینڈنس انڈیا پروکلیمڈ itself ایز مکسڈ اکانومی. انڈیا نے خود کو بولا کہ ہم مکسڈ اکانومی کا اپروچ اپلائی کریں گے، لیکن ایکچوئل میں ایسا تھا نہیں. مکسڈ اکانومی تو بولا، دیکھیے اکانومی سب سے پہلے میں آپ کو بتاؤں گا کہ مکسڈ اکانومی ہوتا کیا ہے. 3 ٹائپس کی اکانومیز ہوتی ہیں. ایک تو ہوتا ہے کیپٹلسٹ، ایک ہوتا ہے سوشلسٹ، تیسرا ہوتا ہے مکسڈ، اور بھی ایک ہے جس کو کمیونسٹ فارم بولتے ہیں. اس کو چھوڑو، آپ کو ضرورت نہیں ہے اس کی. تو انڈیا نے ایک پروکلیم کیا کہ وی آر اے مکسڈ اکانومی. مکسڈ اکانومی وہ اکانومی ہوتی ہے جہاں پہ دونوں پبلک سیکٹر اور پرائیویٹ سیکٹر ہینڈ ان ہینڈ چلتے ہیں. تو اس کو ہم بولتے ہیں مکسڈ اکانومی. اور یہ اکانومی جو انٹائر اکانومی ہوتی ہے وہ بینیفٹس لیتی ہے دونوں سے، پبلک سے بھی اور پرائیویٹ سے بھی. انڈیا نے پروکلیم کیا itself ایز اے مکسڈ اکانومی، بٹ ایکچوئل میں ایسا تھا نہیں. ایکچوئل میں کیا تھا کہ انڈیا کا ٹلٹ جو تھا وہ تھا سوشلسٹ کی طرف، جس کو ہم نہروین اکانومکس بھی بولتے ہیں، نہروین ماڈل بھی بولتے ہیں. انڈیا کا ٹلٹ جو تھا وہ تھا سوشلسٹ کی طرف. سوشلسٹ اکانومی میں کیا ہوتا ہے کہ گورنمنٹ کا زیادہ کنٹرول رہتا ہے ایز کمپیئر ٹو پرائیویٹ. زیادہ جو بھی ڈٹرمائن کرتی ہے پرائسز وغیرہ، سپلائی ڈیمانڈ وغیرہ، یہ زیادہ جو ہے وہ گورنمنٹ ہی جو ہے وہ ڈیسائیڈ کرتی ہے. تو 1919 میں کیا ہوا کہ انڈیا میٹ ود این اکانومک کرائسس ریلیٹنگ ٹو ایکسٹرنل ڈیٹ. اب یہاں پہ کرائسس ہو گئی. جو زیادہ سوشلسٹ کنٹرول تھا یہاں پہ ایک وجہ بنا کہ جس سے کیا ہوا، انڈیا باہر کے قرضے میں
डूबने लगा. The country was not able to make payments on its borrowings from abroad. जो भी कर्जा बाहर से इंडिया ने लिया था उसकी पेमेंट करने के लिए अब 14 दिन के लिए भी पैसे नहीं बचे थे. इतना ज़्यादा जो है वो क्राइसिस आ चुका था, यानी इंडिया के पास पैसा ही नहीं था. अब जब पैसा ही नहीं था तो इंपोर्ट भी नहीं कर पाता, क्योंकि पेट्रोल जो है, बाकी चीज़ें जो इंपोर्ट करनी पड़ती है कंट्री के लिए, वो भी अब ख़त्म हो चुका था. अब ऐसा मानिए कि इतनी ज़्यादा क्राइसिस हो गई थी, जिसको मद्देनज़र रख के इंडिया मजबूर हो गया था कि अब स्ट्रक्चरल रिफॉर्म्स यानी लॉन्ग टर्म रिफॉर्म्स लाने के लिए. बैकग्राउंड इसका हम जब अकॉर्डिंग टू NCERT बैकग्राउंड जो है इसका, एक तो 1980s में जो इंस्टेबिलिटी आई थी, पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी 1980s में, अगर आप पॉलिटी में देखें हिस्ट्री में, तो गवर्नमेंट्स आती थी गवर्नमेंट्स और गिर जाती थी, यानी ज़्यादा देर टिकती नहीं थी. एक्चुअल में टेन्योर क्या होता है, इंडिया की गवर्नमेंट का होता है टेन्योर 5 years, लेकिन एक्चुअल में होता नहीं था. 1 साल 2 साल 3 साल 4 साल के बाद गवर्नमेंट जो है वो कोलैप्स होती रहती थी. इसी को हम पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी बोलते हैं. और हर एक पार्टी कोशिश करती थी कि उसकी पार्टी जो है वो गवर्नमेंट में आ जाए. अब वो पार्टी क्या करती थी, जब वो गवर्नमेंट में होती थी, वो पॉपुलिस्टिक अप्रोच जो है वो अपनाती थी. पॉपुलिस्टिक अप्रोच से क्या होता है, देखिए ध्यान से समझिए. पॉपुलिस्टिक अप्रोच होता है कि गवर्नमेंट चाहती है कि ज़्यादा से ज़्यादा पब्लिक एक्सपेंडिचर करे, यानी पब्लिक पे ज़्यादा से ज़्यादा खर्च करे, ताकि उसका जो वोट बैंक है वो अर्न कर सके. अब क्या हुआ कि पॉपुलिस्टिक अप्रोच से क्या हुआ कि बहुत ज़्यादा एक्सपेंडिचर हुआ. अब ज़्यादा एक्सपेंडिचर हुआ, जितना इनकम था ही नहीं उससे ज़्यादा एक्सपेंडिचर हुआ. उससे क्या हुआ, उससे डेफिसिट हुआ. डेफिसिट अभी मैंने आपको बताया कि डेफिसिट क्या होता है. अगर हम उर्दू में देखा जाए देखेंगे तो उसको डेफिसिट को खसारा बोलते हैं. खसारा, घाटा. जितनी इनकम है नहीं उससे ज़्यादा हम खर्च करते हैं तो खसारा तो आएगा ही. अब the continued spending on development programs of the government did not generate additional revenue. अब जब पब्लिक एक्सपेंडिचर ज़्यादा होता है तो ये इमीडिएटली ज़्यादा इनकम दे नहीं रहा. व्हेन द गवर्नमेंट स्पेंडिंग, देखिए ये पॉइंट इंपॉर्टेंट है. व्हेन द government was spending a large share of its income on areas which do not provide immediate returns, such as the social sector, defense, there was need to utilize the rest of its reserve in a highly efficient manner. देखिए क्या हुआ था कि गवर्नमेंट ने बहुत ज़्यादा एक्सपेंडिचर इन सेक्टर्स पे किया था जिनसे ज़्यादा जो है इनकम जल्दी जनरेट नहीं हुई थी. उसमें से कौन सा, सोशल सेक्टर, डिफेंस, और ऐसे भी बहुत सारे जो सेक्टर्स हैं जिससे जो है इनकम नहीं जनरेट होता है. तो अब क्या था कि जो भी बचे कुछ रिसोर्स थे उनको एफिशिएंटली मैनेज करना था, ताकि इंडिया इस क्राइसिस से बाहर आ जाए, वरना सारी की सारी इकोनॉमी कोलैप्स हो जाती. इन द लेट 1980s गवर्नमेंट एक्सपेंडिचर बिगैन टू इट्स रेवेन्यू बाय सच अ लार्ज मार्जिन्स दैट मीटिंग द एक्सपेंडिचर थ्रू बोरिंग्स बिकेम अनसस्टेनेबल. अब इतना कर्जा हो चुका था कि, और अब तो इंडिया कर्जा भी नहीं चुका पा रहा था. अब क्राइसिस इतनी कंपाउंड हो चुकी थी कि अब बाहर के भी कर्जे से जो एक्सपेंडिचर है वो मीट नहीं हो पा रहा था. फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व डिक्लाइन, जो भी फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व इन द फॉर्म ऑफ फॉरेन करेंसी होती है वो डिक्लाइन हो गई थी. तो इसके लिए क्या था, अब इतनी ज़्यादा क्राइसिस हो गई थी. अब इंडिया ने अप्रोच किया IBRD, इंटरनेशनल बैंक फॉर रिकंस्ट्रक्शन एंड डेवलपमेंट. IBRD वर्ल्ड बैंक का पहला नाम था, जिसको पॉपुलरली आप वर्ल्ड बैंक कहते हैं, और इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड के पास गई. देखिए क्या होता है, जब भी कोई कंट्री इन दो इंटरनेशनल फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस के पास कोई लोन लेने जाती है तो इनका यूजुअली क्या होता है कि ये कंडीशनलिटीज़ रखते हैं, टर्म्स एंड कंडीशनलिटीज़. क्या आप ये टर्म्स एंड कंडीशनल्स फॉलो करो, हम आपको लोन देंगे. अब टर्म्स एंड कंडीशनलिटीज़ जो वो था, मोटा मोटा ये था कि लिबरलाइज एंड ओपन अप इकोनॉमी बाय रिमूविंग द रिस्ट्रिक्शंस ऑन प्राइवेट सेक्टर. प्राइवेट सेक्टर पे जो रिस्ट्रिक्शंस आपने लगाई हुई है, लाइसेंसिंग राज है, वो उसको हटाओ और लोन ले लो. अब लोन लिया गया, उस टाइम इंडिया ने लिया IMF से $7 billion. लेकिन शर्त ये था
کہ آپ کو نیو اکانومک پالیسی میجر جو ہے وہ امپلیمنٹ کرنی پڑے گی. اب اسی کو ہم اکانومک ریفارمز بھی بولتے ہیں، یا ہم ان کو ایل پی جی ریفارمز بھی بولتے ہیں. ان کا جو روٹ ہے نا وہ ہے واشنگٹن کنسنسس میں. واشنگٹن کنسنسس اگر آپ چاہو تو میں اس پہ الگ سے ایک ٹاپک بنا سکتا ہوں. واٹ واز دا واشنگٹن کنسنسس آف 1980. تو اگر آپ اس لیکچر میں تو یہ زیادہ لیکچر لینتھی ہو جائے گا. ابھی کے لیے اتنا ہی. اگر آپ چاہتے ہو کہ نیکسٹ لیکچر میں کنٹینیو کروں اور آپ دوسرے ٹاپکس پہ بھی ایسے ویڈیوز بناؤں تو آپ نیچے کمنٹ سیکشن میں بتا دیجیے. سو آئی ول ہیلپ یو. آئی ول ٹرائی ٹو ہیلپ یو آؤٹ اینڈ آئی ول ٹرائی مائی بیسٹ کہ آپ کو اس سے بہت کچھ سیکھنے کو ملے. تھینک یو ویری مچ.